वज़ीर सिंध सईद गनी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और उसके अलावा जो मुख्तलिफ स्कॉलरशिप्स हम देते हैं, मुख्तलिफ कैटेगरीज हमारी हैं। जो पहली कैटेगरी है उसमें पहले 19,200 रुपये हम दिया करते थे, उसको अब हमने 25,000 रुपये कर दिया। जो कैटेगरी 2 है वो पहले 30,000 रुपये थी, उसको हमने 40,000 रुपये कर दिया। कैटेगरी 3 42,000 रुपये थी, उसको हमने 50,000 कर दिया। और जो हायर सेकेंडरी की जो पैसे हम देते हैं वो जितने अखराजात आते हैं बच्चे के ऊपर वो सारे के सारे हम 100% जो है वो हम उठाते हैं। तो इसमें इजाफा या कमी की कोई बात नहीं थी। तो जितना खर्चा आता है वो हम सारे का सारा बेयर करते हैं। इसके साथ साथ जो मिनिमम वेज है वो आपके इल्म में है कि गुज़िश्ता साल हमने, बल्कि उससे पहले हमने 25,000 रुपये कर दी थी पूरे पाकिस्तान में। सिंध वो पहला सूबा था जिसने 25,000 की थी, लेकिन कुछ लिटिगेशन हुई और कुछ मामलात हुए, कोई ताख़ीर हुई। लेकिन अब तक जो हमने रखी हुई 25,000 है, लेकिन उसमें नई मिनिमम वेज के लिए हमारा जो मिनिमम वेज बोर्ड है वो उस पर काम कर रहा है। और आपके इल्म में है कि पंजाब ने वो 32,000 पहले से की हुई है। और हमारा जो अभी तक का है, क्योंकि वो बोर्ड है, मैं कोई बता नहीं सकता कि कितनी होगी, लेकिन ये है कि 32,000 से वो ज़्यादा होगी, उससे वो कम नहीं होगी। तो उस पर हम काम कर रहे हैं, वो हम जल्द से जल्द अनाउंस कर देंगे। इसके अलावा एक बहुत हमारा जो एक ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है जो थोड़ा सा स्लो हुआ, लेकिन अब उसमें हमने उसको स्पीड अप किया है, वो बेनज़ीर मजदूर कार्ड का जो प्रोजेक्ट है उसको किया हमने आगे। उसमें मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि जो मुश्किलात हमें आ रही हैं दरपेश, डिपार्टमेंट की तरफ से थी वो अपनी जगह, जो एम्प्लॉयर की जानिब से थी वो अपनी जगह, लेकिन बुनियादी जो मसला है वो EOBI और वर्कर वेलफेयर फंड की डेवल्यूशन है। 18वीं तरमीम के बाद ये तमाम महकमे डिवॉल्व होने चाहिए थे, लेकिन अभी तक वो डिवॉल्व उस तरह से हुए नहीं है जिस तरह की हम जो आइन कहता है। उसमें हमने मुख्तलिफ मौक़ों पर इस इशू को रेस किया, CCI में रेस किया, फेडरल गवर्नमेंट की सतह पर रेस किया, लेकिन वहाँ हमेशा ये जवाब आ जाता है कि जी KPK जो इसकी मुखालफत करता है कि वो कहता है कि डिवॉल्व नहीं होना चाहिए, या कुछ चीज़ों पे बलूचिस्तान ये कहता है कि वो डिवॉल्व नहीं होना चाहिए, या EOBI के हद तक इवन पंजाब कहता है कि ये डिवॉल्व नहीं होना चाहिए। तो हमारा ये मौक़िफ़ था कि अगर कोई और सूबा तैयार नहीं है तो उसकी सज़ा सूबा सिंध को नहीं मिलनी चाहिए। तो अभी जो लेटेस्ट हमने समरी मूव की है, जो CCI के लिए हमने भेजी है, उसमें हमने ये दरख्वास्त की है कि EOBI और वर्कर वेलफेयर फंड को सूबा सिंध की हद तक डिवॉल्व कर दिया जाए। मतलब ये कि जो सूबा तैयार है उसके तक डिवॉल्व कर दें, बाकी कोई सूबा अगर विफाक के साथ रहना चाहता है, वो डिवोल्यूशन नहीं चाहता है, तो ये उसकी ख्वाहिश है, उसकी मर्जी है, उसको अब ना कीजिए। तो मेरा ख्याल है कि ये जो अब नया केस हमने सामने लेकर गए, उस पर मुझे 100% उम्मीद है कि अब कोई जवाज़ वफाकी हुकूमत के पास या CCI के फोरम पर ये नहीं होगा कि वो इनको डिवॉल्व ना करें। और हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द ये दोनों महकमे डिवॉल्व हो जाएँ, ताकि जो हम काम कर रहे हैं बेनज़ीर मजदूर कार्ड का, उसको हम ज़रा और तेज़ी से, और ये जो एक मर्जर हमने करना है जो हमारे इस प्लान का हिस्सा है कि सोशल सिक्योरिटी, EOBI, वर्कर वेलफेयर फंड और इसके साथ माइंस वर्कर वेलफेयर जो हमारा है उसको हम मिला लें सबको, ताकि एक ही इदारा बनाकर तमाम मजदूरों को यकसा हम सहूलियत देने का आगाज़ कर दें। तो ये कुछ चीज़ें थी जो इम्पोर्टेंट थी। बाकी ज़ाहिर है कि लेजिस्लेशन हमने बहुत की है, बहुत सारे वो छोटे मोटे काम हैं, लेकिन ये मेजर काम थे जो मैं चाहता था कि आपके सामने लेकर आऊँ। अच्छा सईद भाई ये बता दें कि अब तो आपकी हुकूमत है, तो इन चीज़ों में देर क्यों हो रही है? क्योंकि बाकी भी तो थोड़ा सा अरसा रह गया है, फिर ये अगले 2 रुपये चली जाएंगी चीज़ें। EOBI और वर्कर वेलफेयर का फंड का जो बाकी जो इन दोनों इदारों का मसला है वो सीरियस मसला है, तो इसको एक मुख्तसर मुद्दत में क्यों नहीं हल करवाते? देखें, अभी कुछ 1 साल हुआ है कि एक ऐसी हुकूमत आई है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी हिस्सेदार है वफाकी हुकूमत में, लेकिन इससे पहले PMLN की गवर्नमेंट रही, उसके बाद PTI की हुकूमत रही। हम कोशिश करते रहे, लेकिन मैं ये असम्बली के रिकॉर्ड पर ये बातें मौजूद हैं कि CCI के फोरम पर जो मिनट्स पेश किए गए, एक कमेटी बनाई गई थी, उसके वो उन्होंने गलत मिनट्स रिकॉर्ड किए और गलत बयानी करके वो CCI के सामने लेकर गए, और वहाँ से उन्होंने CCI का एक फ़ैसला लिया। उस फैसले को भी हमने चैलेंज किया कि ये फ़ैसला CCI का गलत है और उनको गलत हक़ाइक़ बताकर जो है ये फ़ैसला लिया गया है। मैंने जो बात अभी आपके सामने रखी कि जब ये नई हुकूमत आई
प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब जब पहली मरतबा आए थे सूबा सिंध में, उन्होंने सिंध कैबिनेट के एक इजलास की सदारत की थी। उस वक्त ये बात मैंने उनके सामने रखी कि जब वो चीफ मिनिस्टर पंजाब थे तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दायर की थी और उसमें ये इस्तदा की थी कि EOBI और वर्कर वेलफेयर फंड को जो है वो सूबों को दिया जाए। तो मैंने कहा जी एक आपकी इस्तदा थी सुप्रीम कोर्ट के सामने, अब उम्मीद है कि आप अपनी उस इस्तदा पर अमल करेंगे और ये चीज़ें होंगी। तो मैंने जो आपको आखिरी चीज़ अभी बताई थी कि सिंध हुकूमत ने जो नई समरी भेजी है उसमें हम तो ये बात ही नहीं कर रहे हैं कि जी इसको डिवॉल्व करो सूबों को, हम तो ये कह रहे हैं कि जी सूबा सिंध तैयार है और आइन के मुताबिक ये सूबों को जाना चाहिए। पंजाब की हम बात नहीं करते, KPK की हम बात नहीं करते, बलूचिस्तान की हम बात नहीं करते। वो अगर विफाक के साथ रहना चाहते हैं वो रहें, अपना काम चलाएं, लेकिन सूबा सिंध की हद तक जो है इन दोनों इदारों को डिवॉल्व कर दिया जाए। मुझे उम्मीद है कि हो जाएगा। सईद साहब, जमायत इस्लामी पहले दिन से पीपल्स पार्टी के जो है वो आड़े हैं कि उनका मेयर नहीं आना चाहिए। आज फिर वो कोर्ट में गए हैं कि ये जो तरामीम हुई है इसमें कानून में वो उसके खिलाफ हो गए हैं, यानी मेयर नहीं आना चाहिए पीपल्स पार्टी में। क्यों? इसी में ऐड कर दें कि वो इसी असेंबली में जो उसकी हिमायत भी की थी। मैं बड़ी मेहरबानी, मैं ये बात अभी करने जा रहा था कि देखें ये जो तरमीम थी कि जिसमें कि कोई ऐसा शख्स जो काउंसिल का मेंबर ना हो वो भी मेयर या टाउन चेयरमैन या वाइस चेयरमैन बन सकता है, ये तजवीज़ सबसे पहले जमात इस्लामी ने दी थी। अच्छा। जब हम लोकल गवर्नमेंट कानून में तरामीम के लिए जा रहे थे तो हमारे जो मिनिस्टर हैं नासिर हुसैन शाह साहब, उन्होंने तमाम जमातों को ख़त लिखा और उनसे तजावीज़ तलब की। तकरीबन तमाम जमातों ने ये तजवीज़ दी कि ये होना चाहिए जिस तरह 2001 और 2005 में था। मुस्तफ़ा कमाल और नेमतुल्लाह खान, नसरीन जलील साहिबा, तारिक हसन साहब मेंबर्स नहीं थे काउंसिल के और वो इलेक्ट होकर फिर बन गए। अच्छा, उस वक्त वो 6 महीने वाली शर्त भी नहीं थी, एक मरतबा इलेक्ट हो जाए तो वो कर सकते हैं। मैं ये समझता हूँ कि सिंध हुकूमत ने उसको मज़ीद थोड़ा बेहतर किया कि हमने ना सिर्फ ये कि इजाज़त दी कि मेंबर बने, लेकिन हमने शर्त लगा दी कि 6 महीने के अंदर अंदर उस उम्मीदवार को अगर वो कामयाब हो जाता है तो उस काउंसिल का मेंबर बनना है। तो अब जो बात जमात इस्लामी पहले से कह रही थी, जो बात MQM पहले से कह रही थी, जो बात और जमातें पहले से कह रही थी, वो अब आकर उसकी मुखालफत कर रहे हैं, ये समझ से बाहर है। जो दूसरी बात उन्होंने कही उसमें जमात इस्लामी नहीं बल्कि तमाम अपोजिशन की जमातें जो असम्बली में मौजूद हैं, जब ये तरमीम आई तो किसी ने इसकी मुखालफत नहीं की और ये तरमीम अक्सरियत राय से नहीं, इत्तफाक राय से जो है वो मंजूर हुई। अब एक ऐसा कानून जो इत्तफाक राय से असम्बली ने मंजूर किया हो, जिसमें जमात इस्लामी का वोट भी हो, जिसमें PTI का वोट भी हो, जिसमें GDA का वोट भी हो, जिसमें MQM का वोट भी हो, जिसमें TLP का वोट भी हो, अब अगर जाकर उसको कहते हैं अदालत के सामने रखें तो अब इससे एक चीज़ साबित होती है। मैं ये बात पहले दिन से कह रहा हूँ कि भाई अगर बकौल हाफिज नईम साहब के कि उनके पास 130 मेंबर अपने हैं और 63 मेंबर PTI के हैं तो आपकी तादाद 193 बन जाती है। तो आपको तो बेचैनी होनी चाहिए, जल्दी होनी चाहिए कि जी आज कराओ इलेक्शन ताकि वो मेयर बन जाएं। लेकिन अगर वो अब अदालत में जाकर इस पूरे अमल को ताख़ीर की तरफ लेके जाना चाहते हैं तो इससे कम से कम हमारी एक बात तो साबित हो रही है कि हाफिज नईमुर रहमान साहब के पास अक्सरियत नहीं है। और ये बात मैं फिर दोहरा रहा हूँ, मैंने पहले भी कही थी, PTI को एक तरफ रखें, मैं तो कह रहा हूँ जमात इस्लामी के 130 मेंबर ये मुझे इकट्ठे करके दिखा दें कहीं, वो 130 भी इनके साथ नहीं है। उसकी वजह बताऊँ आपको। देखें, हाफिज नईमुर रहमान साहब ने मेयर बनने की जुस्तजू में या बेचैनी में वो बातें कही हैं जो नफरत अंगेज हैं, जो तकसीम करती हैं, जो मुनाफरत फैलाती हैं, जो लोगों को दूर करती हैं। वो बातें जब कहीं तो जमात इस्लामी के वो लोग जो इस किस्म की सियासत को पसंद नहीं करते हैं, जिन्होंने MQM की इस किस्म की सियासत की मुखालफत की है, जिन्होंने हर उस सियासत की मुखालफत की है जो लोगों को तकसीम करती है, वो जो सेक्शन है जमात इस्लामी का, वो हाफिज नईमुर रहमान के इस रवैये पर नाला है। और वो मेंबर्स जो इस रवैये को पसंद नहीं करते, इन बातों को पसंद नहीं करते, वो ये समझते हैं कि हाफिज नईमुर रहमान साहब जैसे आदमी को कराची का मेयर नहीं बनना चाहिए। इसलिए जमात इस्लामी के जो 130 मेंबर हैं उनमें से भी बहुत सारे अरकान उनके साथ नहीं हैं। और ये चीज़ आपने भी रिपोर्ट की, मुझे भी पता था
کہ آج سے 3 دن پہلے جماعت اسلامی نے ایک اجلاس بلایا جس میں انہوں نے جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کے تمام ارکان کو مدعو کیا کہ جناب آئیں اور ہم بیٹھ کر، اصل میں بیسیکلی وہ بلا کر لوگوں کو، میڈیا کو یہ دکھانا چاہتے تھے کہ ہمارے پاس اکثریت ہے۔ اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ جو میری اطلاعات ہیں، پہلے وہ اجلاس 5 بجے رکھا گیا، لوگ پورے نہیں تھے، پھر 6 بجے رکھا گیا، لوگ پورے نہیں تھے، پھر 8 بجے رکھا گیا، لوگ پورے نہیں تھے، پھر اس کو منسوخ کر دیا گیا، اس لیے کہ اس اجلاس میں پی ٹی آئی کے تو شاید کچھ 6-7-8 لوگ پہنچے تھے اور جماعت اسلامی کے بھی 130 لوگ جو نہیں آ سکے۔ تو اگر اکثریت ان کے پاس نہیں ہو پا رہی ہے تو ان کو حقیقت کو تسلیم کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ وہ عدالتوں میں جا کر اس پورے عمل میں رکاوٹیں پیدا کریں تاکہ کراچی میں کوئی منتخب میئر نہ آ سکے۔ لیکن مجھے امید ہے کہ جس طرح میں نے بتایا، ایک تو لیجسلیشن جو ہے وہ اسمبلی کا کلی اختیار ہے، عدالت کا اختیار نہیں ہے، اور آئین میں یہ لکھا ہے کہ اسمبلی میں قانون سازی جو ہوتی ہے اس کو عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا انٹل انلیس کہ اگر وہ کوئی فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہو۔ تو یہ جو ترمیم ہے اس میں کوئی فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن نہیں ہے، اس میں لوگوں کو موقع دیا گیا ہے کہ وہ آئیں، الیکشن لڑیں اور اس کے بعد وہ کونسل کے ممبر بن جائیں، اور یہ اسمبلی میں جو ترمیم ہوئی تھی یہ اتفاق رائے سے ہوئی تھی۔ تو مجھے امید ہے کہ عدالت میں بھی ان کو شاید ریلیف نہیں ملے گا۔ صحیح صاحب یہ بتائیں کہ کیا سندھ اسمبلی میں ایسا کوئی قانون آ سکتا ہے کہ جو اکثریت میں نہ ہو اس کا بندہ میئر بن جائے؟ یہ کوئی قانون سازی آپ ایسی کر سکتے ہیں؟ یہ تو حافظ نعیم رحمان بقول آپ کے پھر بات تو گزر گئی، آپ چیئرمین بلاول صاحب سے گزارش کریں کہ ان کو میئر نامزد کر دیں تاکہ آپ کے معاملات نہیں، میں نے تو اس کا آسان حل بتایا تھا، یہ تو بہت مشکل ہے آپ جو بتا رہے ہیں کہ ترمیم کرو، پھر الیکشن میں جائے، پھر اکثریت نہ ہو، پھر میئر بنے۔ یہ سب سے آسان کام ہے، اپنے نام کے ساتھ لگا لیں میئر حافظ نعیم الرحمان، ساری زندگی جو ہے وہ میئر ہی رہے گا، الیکشن میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ 184 کا حصہ کیسے پورا کریں گے بغیر پی ٹی آئی؟ پہلے یہ بات کر لوں، یہ چونکہ الیکشن کے حوالے سے پھر ادھر آیا تھا۔ جی پی ٹی آئی کے بغیر 184 کا حصہ کیسے پورا کریں گے؟ آپ کے پاس دیکھیں، ایک میری گزارش یہ ہے کہ جو میں نے لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ پڑھا ہے اس میں 184 کا ہنسا کہیں لکھا ہوا نہیں ہے۔ میری رائے میں جب یہ انتخاب ہوگا جس کی اکثریت ہوگی وہ میئر منتخب ہو جائے گا، ہاؤس کے اندر جس کی اکثریت ہوگی وہ میئر منتخب ہو جائے گا۔ اب اگر حافظ نعیم الرحمان کے بقول ان کے پاس 193 لوگ ہیں، بسم اللہ کریں، 15 تاریخ کو آئیں اور 193 ووٹ لیں، اور میں نے اس دن بھی کہا سب سے پہلے ان کو مبارکباد میں دوں گا، ان کے گھر پہ مٹھائی لے کر جاؤں گا، ہار لے کر جاؤں گا، ان کو پہناؤں گا، اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ان کو میئر تسلیم کرے گی اور جو قانونی طور پر ان کا رول ہے اس کو ادا کرنے میں ان کی مدد کریں گے۔ لیکن دوسری جانب انہیں بھی رواداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اگر ان کو 193 ووٹ یا 184 ووٹ نہیں ملتے ہیں یا پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار مرتضی وہاب صاحب کے مقابلے میں کم ووٹ ملتے ہیں تو انہیں بھی اس فیصلے کو تسلیم کر لینا چاہیے تاکہ اس شہر کے جو مسائل ہیں وہ ہم اچھے ماحول میں آگے بڑھ کر اس کو حل کرنے کی طرف بڑھ سکیں۔ دیکھیں، یہ بات میں 12 کہہ چکا ہوں کہ 25,000 یا 32,000 یا 35,000 جو بھی منیمم ویج حکومت متعین کرتی ہے، اگر کہیں اس کی عملداری نہیں ہو رہی تو ہمارے پاس اس کی شکایت آئے تو ہم اس پہ کارروائی کرتے ہیں۔ ہم نے اخبارات میں اشتہار دیے، ہم نے ٹی وی چینلز پر اشتہار چلائے، اور ہم نے لوگوں سے یہ گزارش کی کہ اگر کہیں امپلیمنٹ نہیں ہو رہا تو برائے مہربانی ہمیں آپ بتائیے تاکہ ہم اس پر کارروائی کر سکیں۔ اس پر مختلف اداروں میں یونینز ہوتی ہیں، ایسوسیشنز ہوتی ہیں، مختلف طریقے ہوتے ہیں، کچھ شکایتیں آتی بھی ہیں جہاں سے پتہ چل جائے۔ اگر ویسے شکایت نہ آئے، اگر ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں، میڈیا پہ دیکھ لیں، کہیں سے کمپلینٹ آ جائے کہ یہاں پر 25,000 یا منیمم ویج نہیں دی جا رہی تو ہم اس پر ایکشن لیتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی یہ توقع کرے کہ ہم خود بخود
کوئی ایسا سسٹم بنا دیں گے, جادو پھڑا دیں گے کہ ہمیں پتہ چل جائے گا کہ 25,000 نہیں مل رہے ہیں اور ہم نافذ کر دیں گے, تو یہ میرا خیال ہے مشکل ہے. یہ جن لوگوں کو تنخواہیں ملتی ہیں وہ اس میں ہماری مدد کریں. یا دوسری ایک کوشش ہے جو شاید تھوڑی سی مشکل ہے کہ لوگ منیمم ویج اگر ان کو نہیں ملتی تو وہاں کام کرنے سے انکار کرتے ہیں, اس لیے کہ کوئی ادارہ مزدوروں کے بغیر چل نہیں سکتا. اگر وہ منیمم ویج کے بغیر نوکری نہیں کریں گے تو وہ فیکٹریاں بند ہو جائیں گی, لوگوں کو مجبور ہو گئے کہ وہ منیمم ویج کو دیں. سر آپ جماعت کے اختلاف کی بات کر رہے ہیں, سوشل میڈیا پر یہ بھی چل رہا ہے کہ اب پیپلز پارٹی جو ہے نا بھائی پارٹی ہو گئی. سعید کا بھائی, آصف کا بھائی, لیاقت کا بھائی, علی جان کا بھائی, فلانے کا بیٹا, فلانے کا بھائی. ایسا یہ کمپین کیوں چل رہی ہے؟ ورکروں کو یہ تاثر کیوں ہے کہ بھائیوں کو ٹکٹ دیے گئے, جیالوں کو ٹکٹ نہیں دیے گئے؟ ایسا کیوں ہے تاثر؟ دیکھیں, اگر تو کوئی ایسا شخص ان میں ہے جو پولیٹیکلی خود ایکٹیو نہیں ہے, ان سے باہر بیٹھا ہے, گھر سے باہر بیٹھا ہے, کہیں سو رہا ہے, پولیٹکس میں نہیں ہے, اور اس کو صرف اس لیے ٹکٹ دے دیا گیا ہے کہ وہ کسی کا بھائی ہے, تو یہ اعتراض بالکل جائز ہے. لیکن اگر جن لوگوں کو ٹکٹ دیے گئے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کی ڈسکوالیفیکیشن نہیں بننی چاہیے کہ وہ پیپلز پارٹی کے کسی عہدیدار کے بھائی ہیں. اگر میرے بھائی کو دیا گیا تو میرا بھائی ابھی نہیں, کئی برس پہلے ضلع کا یوتھ کا صدر تھا. میرا بھائی آج بھی سٹی ایریا کا جو ہے جنرل سیکرٹری ہے. میرا بھائی 2015 میں بھی الیکشن جیتا ہے یو سی کا 8,000 ووٹ لے کے. تو اگر ایک آدمی خود پارٹی میں رول اپنا ادا کرتا ہے تو اس کی کوالیفیکیشن یا ڈسکوالیفیکیشن یہ نہیں ہونی چاہیے کہ وہ سعید غنی کا بھائی ہے. اسی طرح اور جو لوگ ہیں وہ اپنا اپنا کام کرتے رہے ہیں. حیدرآباد میں کاشف شورو پہلے بھی وہاں کا چیئرمین رہا ہے کسی کونسل کا. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب مخالفین بھلے جو مرضی اعتراض کریں, لیکن پارٹی نے جو فیصلے کیے ہیں اس میں سمجھتا ہوں کہ بہت ایک طویل مشاورت ہوئی ہے اور اس مشاورت کے بعد فیصلے ہوئے ہیں. میڈیا پہ جو چلتا رہا ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تمام فیصلوں پر تمام لوگوں نے اتفاق کیا ہے. جن لوگوں کو ٹکٹ نہیں ملا انہوں نے بھی ان کو قبول کیا ہے, اور جن لوگوں کو ملا ہے وہ چل کر ان لوگوں کے پاس گئے جو کینڈیڈیٹ تھے. تو بڑے اچھے ماحول میں یہ سارے فیصلے ہوئے. یہ بتائیں کہ یہ پارٹی پیپلز پارٹی, لیکن دیکھنے میں یہ آیا کہ سارے الیکشن کے اندر خواتین کی بڑی کمی محسوس کی جا رہی ہے, چاہے حیدرآباد ہو یا کراچی ہو. اس کی وائس چیئرمین اور چیئرمین کی سیٹوں پہ خواتین نہ ہونے کے برابر ہے. اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, کراچی میں شاید پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے, واحد, جس کی ٹکٹ پر 2 خواتین براہ راست یو سی کی چیئرمین منتخب ہوئی ہیں, براہ راست, اور کسی جماعت کی نہیں ہے, پیپلز پارٹی کی ہے. اس کے علاوہ صوبہ سندھ میں کئی جگہوں پر خواتین کو مختلف کونسلز میں. وزیر محنت سندھ سعید غنی کی میڈیا سے گفتگو جاری ہے. انہوں نے کہا اسکولز میں تعلیمی اخراجات کے لیے وظیفہ 10,000 کر دیا گیا ہے. نئے بلدیاتی قانون کی تجویز جماعت اسلامی نے ہی دی تھی. جماعت اسلامی غیر منتخب ممبر کو منتخب کرانے کی حمایت کی تھی. اور دوسری جانب استحکام پاکستان کانفرنس کا اجلاس جاری ہے اور چیئرمین پاکستان علماء کونسل طاہر اشرفی کی نیوز کانفرنس جاری ہے. انہوں نے کہا 9 مئی کو حملہ کرنے والے دہشت گرد ہیں, کیا شہداء کے لواحقین کے انسانی حقوق نہیں